हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब। दिन का आगाज़ अल्लाह ताला के पाक बाबरकत नाम से, जिसने हमारे लिए इतनी सारी नेमतें पैदा की। वो अच्छा जी, जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो है ना, कल वाले मेरे व्लॉग में कि हमारे घर गेस्ट आए थे मेरी सिस्टर इन लॉ की डेट फिक्स करने के लिए, तो उसी हवाले से फिर आज शॉपिंग का डे है। तो ये तकरीबन सुबह 12 बजे का टाइम था। मैंने नाश्ता वगैरह बना लिया था, तो जाने लगे थे हम लोग उसके लिए, सॉरी, शॉपिंग के लिए। तो मैंने कहा चलो शॉपिंग से पहले ना, ये मेरे ब्रेड पड़े हुए थे तो ये एक्सपायर हो जाने थे, आज इनकी लास्ट डेट थी। तो मैंने फिर सोचा कि इनकी ना कोई रेसिपी बना ली जाए, क्योंकि सारा ब्रेड का फुल पैक वैसे ही था। तो मैंने फिर एक दो आलू मेरे पास थे, वो बॉयल किए, उसमें हल्की सी नमक मिर्च ऐड कर दी, और बेसन लेके ना उसके अंदर मैंने नमक मिर्च जो है ना, वो गरम मसाला वगैरह चाट मसाला डाल दिया, और वो मैंने उसके अंदर आलू लगा के और बाद में बेसन ऊपर डाल लगा के ना, उसमें बेसन में डिप करके तो वो मैंने फ्राई कर लिया, और बहुत मज़े के बन के। ये मेरी अपनी बनाई हुई रेसिपी है। तो जो ये बिरयानी है, ये मैंने बाहर से ऑर्डर की थी, क्योंकि टाइम कम था। बच्चे जो थे ना, वो मैंने अपनी जो सिस्टर ने लाया उसके साथ ना बाहर भिजवाए थे। मैंने कहा आप ना ज़रा इनको बाहर ले जाए, थोड़ी देर के लिए हम लोग आ जाते हैं शॉपिंग करके। तो फिर जो है ना वो, क्योंकि इस तरह फिर वो भी ज़िद करती है, बेटी ज़िद करती है साथ जाने के लिए। तो अच्छा, मैंने ना जो लास्ट अपना प्रीवियस व्लॉग फर्स्ट जो अपलोड किया था, उससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिली। तो मैंने सोचा कि नहीं, ज़रूरी नहीं है कि जो बड़े यूट्यूबर हैं सिर्फ वही कामयाब हो सकते हैं। हम जैसे छोटे यूट्यूबर्स को भी देखने वाले लोग हैं, हमें भी कोई पसंद करने वाला है। तो इस हवाले से जब आपकी वीडियो पे व्यूज़ आने लग जाते हैं ना, तो फिर मुझे लगता है कि हमें एक मोटिवेशन मिल जाती है कि नहीं, हमारी मेहनत जो होती है वो रायगा नहीं गई, हमें जो है ना ये करना चाहिए, इसको कंटिन्यू रखना चाहिए। तो अच्छा, मैंने ना जो शॉपिंग है ना, उससे पहले सोच रही थी कि ना एक लिस्ट बना के ना घर से लेके जाऊं, क्योंकि ये होता है कि जब हम लोग अगर घर से लिस्ट नहीं ना लेके जाते, तो बाज़ार में फिर बंदा एक सोच में मुब्तला हो जाता है कि क्या लेना है क्या नहीं लेना। तो पता नहीं, मतलब हम अपनी जेब में जितने पैसे होते हैं उससे जो चीज़ लेने जा रहे होते हैं वो नहीं लेते, और इधर उधर की चीज़ें खरीद के लेके घर आ जाते हैं। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए ना, मैंने फिर आज साथ ये मैं खाना खा रही थी और साथ मैंने ना एक लिस्ट बना ली, जिसमें मैंने मतलब सारी चीज़ें सोच के लिख ली कि मुझे कितने सूट लेने हैं, कितनी मुझे जो है ना वो जूते लेने हैं, ज्वेलरी वगैरह मुझे कौन सी लेनी है, और मतलब जो दूल्हे के कपड़े हैं उनमें से कौन कौन सी चीज़ें लेनी है। तो मेरे पास जितने पैसे थे, मैंने उस हिसाब से सारा अपना हिसाब किताब लगाया कि सूट कितने के आ जाएंगे, अगर जूते मैं लेने जाऊंगी तो वो कितने के आ जाएंगे। और उसके बाद शादी जो थी ना, वो मतलब इतनी जो धूमधाम से नहीं थी हमने करनी, एक नॉर्मल फंक्शन ही था। तो वो इस वजह से कि फर्स्ट ये मैरिज नहीं थी, ये सेकंड थी। बस किसी वजह से, बस अल्लाह पाक हर बेटी के नसीब अच्छे करे। तो बस किसी वजह से इस तरह हुआ था कि हमें फिर ये दोबारा से जो है ना, बस बेटियां आपको पता है अपने घर ही अच्छी लगती है। तो इसमें मैंने फिर ये अपनी जो पॉकेट थी, मेरे पास जितने पैसे दिए गए थे उस हिसाब से 5 सूट थे, 3 जूते, मैंने कहा कर लेती हूँ उनके साथ, एक चादर हो जाएगी, एक बारात वाला जो जोड़ा है वो कर लेती हूँ, उसमें लहंगा ले लूँ, या फिर कोई फ्रॉक वगैरह अच्छी लगी तो वो ले लूँगी। उसके बाद दूल्हे के कपड़े हो गए, ज्वेलरी वगैरह। ये आप मेरी पेंसिल का हाल देख रहे हैं, ये मैं बड़ी मुश्किल से, एक पेंसिल मुझे पूरा घर छानबीन के बाद ये एक पेंसिल मिली, वो भी जो मायरा है, वो मेरी बेटी का नाम है, सॉरी वो आपको तो नहीं पता होगा, इसलिए मेरी बेटी का नाम मायरा है। तो वो छोड़ती नहीं है जान कहीं से भी। तो फिर ये एक पेंसिल मुझे मिली इसमें। अच्छा, मैंने फिर इसमें ऐड किया कि गर्म सूट भी हो जाए और गर्मियों वाला भी एक दो हो जाए, और साथ बारीक सूट कर लेती हूँ। अच्छा, उसके बाद जी हम लोग निकल आए थे शॉपिंग के लिए। तो ये सबसे पहले हम लोग आए इधर अलकरम पे, यहाँ पे मैंने कहा सेल चल रही है, चलो यहाँ से देख लेते हैं, अगर कोई सूट पसंद आ जाए। तो मेरे साथ जो थी ना, ये मेरी दूसरी सिस्टर इन लॉ है, वो आई हुई हैं। मैंने उनको कॉल की कि ज़रा मैंने जाना है, तो मेरा ये था कि एक दो चक्कर लगे और मैं सारा अपना काम जो है ना वो ख़त्म कर लूँ, क्योंकि रोज़ रोज़ घर से भी नहीं निकला जाता बच्चों को घर छोड़ के। और मेरी ये रूटीन है कि मैंने ना, मतलब मेरा जो फुल डे होता है ना, वो सिर्फ उनको खिलाने पिलाने में गुजर जाता है।
اور مجھے لگتا ہے کہ ساری ماؤں کا اسی طرح سے گزر جاتا ہے، کیونکہ یہ خود بہت تو کچھ بھی نہیں کھاتے، اگر ان کے سامنے رکھ بھی آؤں تو ساری چیز جو ہوتی ہے وہ ضائع کر دینی ہوتی ہے، تو خود پھر مجھے سارا کچھ کھلانا پڑتا ہے۔ یہ یہاں پہ نا ڈسکاؤنٹ چل رہا تھا، یہ ان شرٹس اور 2 پیس ہے اور دوپٹے ہیں، یہاں سے میں نے کچھ مجھے جو پسند آئے تھے مناسب، یعنی سیل میں کوئی ہو گیا 2000 والا 2500 والا، اتنے کوئی مہنگے کپڑے نہیں میں نے لیے، کیونکہ میں نے وہی بات پھر آ گئی نا کہ میرے پاس جتنے پیسے ہیں میں نے اسی حساب سے کام چلانا ہے اپنا۔ تو یہاں سے مجھے 2 سوٹ یہاں سے پسند آئے تھے، وہ میں نے لے لیے تھے، اچھے سوٹ تھے۔ اور باقی آپ کو پتہ ہے کہ بندہ، میں یہ کہتی ہوں کہ کم لے لو لیکن اچھا لے لو۔ اس کے بعد یہ میں نے نا کیسیا سے ایک گرم سوٹ تھا، یہ اس پہ بھی ڈسکاؤنٹ چل رہا تھا، اسٹیچڈ میں تھا، تو یہ بھی مجھے مل گیا تھا 2900 میں۔ اور آپ کو پتہ ہے سلائی جب دینے لگے ہیں تو اتنے پیسے تو سلائی کے لگ جاتے ہیں جتنے کا سوٹ ہوتا ہے، پھر اس لیے میں اسٹیچ لے لیا۔ تو الکرم سے میں نے یہ ایک سوٹ لیا تھا، اس میں یہ تھا کہ یہ مجھے اس کا کلر ذرا اچھا لگا، ڈیزائن بھی پیارا لگا، میں نے کہا چلو چل ہی جائے گا۔ یہ بھی آیا تھا 29 میں، یعنی 2900 کا یہ سوٹ آیا تھا۔ تو اس کے بعد جہاں پہ میں گئی تھی نا ادھر ہی ایک نا ساتھ ہی ایک وہ ہے نیڈس ہائپر مارکیٹ ہے، تو ایک مارکیٹ، وہاں سے پھر نا یہ بچوں کی کچھ کسٹرڈ اور کھیر وغیرہ ختم ہوئی تھی، تو میں کیا کرتی ہوں کہ مطلب ڈیلی ان کی اس طرح سے کھانا بنانا ہوتا ہے کہ اگر صبح ان کو میں نے ناشتے میں دیا نا انڈا اور بریڈ، تو پھر شام کو دوپہر ٹائم میں ان کو کسٹرڈ وغیرہ بنا دیا، یا میں اوٹس کے اندر کھیر لذیذہ مکس کر کے وہ دے دیتی ہوں۔ یہ بچوں کے بنانا وغیرہ میں نے آتے ہوئے واپسی پہ لے لیا۔ اس کے بعد ایک یہ سوٹ لیا تھا، یہ مجھے بہت زیادہ پسند آیا تھا، لیکن یہ میرا نہیں ہے، یہ جو دوسری سسٹر ان لایا نا یہ اس کے، اور ڈیفینیٹلی شاپنگ جو ہے نا وہ میری نہیں ہے، یہ ساری جو ہے نا وہ سسٹر ان لا کی ہے، باجی جو ہے نا یہ ان کے لیے ہی میں لے رہی تھی۔ تو یہ جو سوٹ میں نے ایک کیسٹیا سے لیا تھا یہ وہ والا، تو اور 2 جو ہے وہ الکرم سے لیے تھے اور ایک کیسٹیا سے لیا تھا۔ اس کے بعد یہ جو سوٹ ہے، یہ دونوں سوٹ جو ہے نا یہ لون کے ہیں، میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا کہ گرمیوں والے بھی لے لیے، وہ اس لیے کہ دیکھیں اگر سردی آپ کو پتہ ہے یہیں 2-3 مہینے ہیں بس، اس کے بعد گرمی جو ہے وہ تقریباً 7-8 مہینے رہنی ہے۔ اور یہ ہوتا ہے کہ ابھی اگر میں سردی والے لے لیتی ہوں، بعد میں وہ آتی ہیں گھر آتی ہیں جی مجھے گرمی والے لے کے دیں، اور تب میرے پاس پیسے نہیں ہوتے، ہمارے پاس نہیں ہوتے، تو ہم پھر ان کو کہاں سے لے کے دیں۔ میں نے اس لیے بولا تھا کہ جتنے بھی لینے ہیں نا، 2 لینے ہیں 3 لینے ہیں، گرمیوں والے لینے ہیں سردیوں والے لینے ہیں، وہ سارے آپ ابھی سے لے لینا ساتھ ہی، اور پھر یہ ہو کہ ہماری ٹینشن ختم ہو جائے۔ اس کے بعد بندہ پھر اپنا کوئی سرکٹ جو ہوتا ہے، اپنا حساب کتاب ہوتا ہے، اپنی چیزیں ہوتی ہیں جو بندے نے دیکھنی ہوتی ہیں، پھر بندہ اس حساب سے اپنی چیزوں کو مینیج کرتا ہے۔ اور جی گھر سے سوچ کے گئے تھے کہ آج جو اپنا سارا کام ختم کر کے آئیں گے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، پیچھے سے کال آ گئی کہ جو بچے ہیں وہ بہت زیادہ تنگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے رو رہے ہیں، اس لیے آپ جلدی سے گھر آ جائیں، جتنا کچھ لے لیا وہ لے لیا، بس باقی آ کے صبح لے لیجیے گا۔ پھر اس کے بعد گھر آ گئے تھے، پھر گھر آ کے میں نے جو ہے نا وہ کھانا شانا بنایا، اور جو تھا نا میں نے کہا چلو آج گھر میں جو سبزی وغیرہ نا وہ منڈی سے منگوا لیتی ہوں میں، مطلب ہفتے کی منگوا لیتی ہوں، اس میں نے 1-2 دن سبزی کر لی، 1-2 دن دال چنے وغیرہ کر لیے، کیونکہ راشن بھی اکٹھا لے کے آنا ہوتا ہے۔ تو پھر آج میں نے سوچا کہ چلو آج میں نا یہ میرے پاس آلو اور شملہ مرچ جو ہے وہ گھر پڑی ہوئی ہے، ویسے بھی فریج میں سبزی زیادہ رکھیں تو وہ گل سڑ جانی ہے، تو یہی بنا لیتی ہوں۔ پھر آج جو ہے نا وہ ہماری بننے لگی ہے شملہ مرچ اور آلو، اس کے لیے یہ میں نے پیاز جو ہے وہ اور سبز مرچ، ٹماٹر، نمک مرچ وغیرہ ساری ڈال کے مسالہ جو ہے وہ میں نے بھون لیا، اور اس کے بعد اب میں اس میں ایڈ کر دوں گی آلو اور شملہ مرچ، اور پھر اس حساب سے میں اس کو بنا لوں گی۔ باقی اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ کے ساتھ۔